सामने इस वक्त में ज्वाइन किया है शेख अब्दुल मतीन साहब ने। आप जनरल सेक्रेटरी हैं ऑल पार्टीज हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के। शेख साहब के साथ गुफ्तगू के सिलसिले का आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम शेख साहब। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। शेख साहब फरमाइएगा कि मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल के हवाले से अगर हम बात करें तो दो नुकात हैं। डॉक्टर मुजाहिद गिलानी साहब गुफ्तगू कर रहे थे सहाफ़त का, सियासियात का, बैनुल अक़वामी उमूर का और ह्यूमन राइट्स की स्टडी के हवाले से और तारीख़ के हवाले से। इन 5 मौज़ूआत के हवाले से मैंने हमेशा अपने आप को एक तालिब इल्म समझा है, लेकिन सिर्फ ये फरमा दीजिएगा कि मैनिपुलेट करना इंटरनेशनल लॉज को और इंटरनेशनल कम्यूनिटी को अधूरी किसी मंजिल का, किसी इमारत का, राम मंदिर की सूरत में इफ्तिताह करके लोगों को बेवकूफ़ बनाना और फिर साथ साथ जो है ऐसे प्लानिंग करना कि जिसकी बुनियाद पर आप सफारती सतह पर बिल्कुल अकेले होते चले जाएं। तो ये मोदी सरकार की जो प्लानिंग है, ये जो बहैसियत मुल्क एक मूवमेंट है, उसको आप किस तरह से देखते हैं? कश्मीर पे तो हम बाद में आते हैं, कंटिन्यू कीजिएगा प्लीज। देखिए जी, जो इस वक्त हिंदुस्तान में हुक्मरान है, जिनके हाथ में ज़माम है, वो है भारतीय जनता पार्टी और इसकी जो मदर ऑर्गेनाइजेशन है वो है हिंदू राष्ट्रीय राइफल्स, जिसको आरएसएस कहते हैं। तो इनकी जो हम आइडियोलॉजी को देखते हैं और इनका जो माजी हमारे सामने है, उसको हमें जरूर जहन में रखना चाहिए। और वो क्या है? वो हिंदू राष्ट्रीय है। वो क्या है? हिंदुत्व का ये पुजारी है। वो क्या है? वो चाहते हैं कि सिर्फ हिंदुस्तान में जो हक है रहने का, वो सिर्फ और सिर्फ हिंदू का है, और वो भी उन हिंदू का नहीं जो बेचारे निचले जात का है, जिनको हम दलित कहते हैं, बल्कि वो जो ब्राह्मण जात वाले हैं। तो फिर हम देखते हैं ये जो भारत का एक चेहरा है, जो एक जिन्होंने उसमें लिबादा ओढ़ा हुआ है, जिसको सो कॉल डेमोक्रेटिक चेहरा कहते हैं, सेकुलर चेहरा कहते हैं, पीसफुल चेहरा कहते हैं, वो अब वाजगार हुआ है। और भारत का ये जो दावा है कि हमारे यहाँ पे सबके साथ बराबरी का सलूक रखा जा रहा है, यहाँ पे अक़लियत महफूज है, वो सिर्फ बातों तक महदूद है। लेकिन अगर आप प्रैक्टिकल देखेंगे तो आप ये देखेंगे इसके बिल्कुल बरअक्स है। अभी आपने बात की है बाबरी मस्जिद के हवाले से। आप देख लीजिए किस तरह जो भारत का एक एजेंडा था बीजेपी का, जिसमें उन्होंने पहले ही बताया था कि हम इसको शहीद करेंगे, मुनादिम करेंगे। तो हमने देखा वो उन्होंने किया, क्योंकि उनकी जो यानी जो इलेक्शन कैंपेन है, उनकी जो सियासत है, जिसको दूसरे अल्फाज में कहेंगे, वो सिर्फ और सिर्फ इसी नारे पे है, इसी बुनियाद पे है। तो हम समझते हैं कश्मीर की बात तो आपने बिल्कुल ठीक कही है, पहले हम उसको असाइड रखेंगे, लेकिन हम जो समझते हैं जो भारत है वहां पे अक़लियत महफूज नहीं है। जो उनके साथ सलूक किया जा रहा है वो सब हमारे सामने है। मणिपुर के वाक़ात हमारे सामने हैं। हमारे सामने सिखों के साथ किस तरह नारवा सलूक किया गया, किस तरह उनका कत्लेआम किया गया, ईसाइयों के साथ क्या किया जा रहा है, दलितों के साथ क्या किया जा रहा है, निचली जात वालों के साथ। और मुसलमानों की जब हम बात करेंगे तो वो हमारे सामने है, किस तरह मुसलमानों के जो अक़दार है वहाँ पे, जो मजहबी उनकी आज़ादी है, उस पर भी किस तरह वक्तन फवक्तन जो है कभी लेजिस्लेशन के थ्रू, कभी किसी और के थ्रू मुदाखलत की जा रही है। तो ये सब हमारे सामने है। तो होना क्या चाहिए था? जो ये इंटरनेशनल दावेदार है, जो कहते हैं कि हमारे पास आर्टिकल्स है, क्या आर्टिकल्स है? इंसानियत को बचाने के हवाले से, फ्रीडम के हवाले से, आज़ादी के हवाले से, चाहे वो मजहबी आज़ादी हो, चाहे वो कोई और आज़ादी हो। तो ये सब जो वायलेशन ये न भारत में हो रहा है। अब अगर इसको मैं मकबूजा कश्मीर के साथ जोड़ूंगा तो वो हमारे सामने है कि किस तरह मकबूजा कश्मीर में कत्लेआम हो रहा है, किस तरह वहाँ पे दहशतगर्दी जो है भारत की तरफ से जारी है, चाहे वो रियासती दहशतगर्दी है, चाहे वो इक्तिसादी दहशतगर्दी है, चाहे वो अदलिया की दहशतगर्दी है। यानी ये सब सामने हमारे सामने है। फिर भारत जो है, अगर आज के हवाले से हम बात करेंगे, वो जो फौजी डे मनाते हैं, तो हकीकतन ये है उनका पहले ये हक ही नहीं बनता। तो अगर हक बनता है तो उनके ये सिर्फ सियाह कारनामे हैं जो वो अवाम के साथ रवा रखे हैं। खासकर अगर मकबूजा कश्मीर, जो कि एक जिसका एक बैनुल अक़वामी पर्सपेक्टिव है, ये कोई भारत और कश्मीरियों का कोई अंदरूनी मामला नहीं है, बल्कि एक बैनुल अक़वामी
مسئلہ ہے تو کس मुंह से ये डेज मनाती है। तो हम समझते हैं ये जो भारत का मकरूआ चेहरा है ये इंटरनेशनल लेवल पे आश्कार हुआ है और हो रहा है। इस इन्फो लैब भी हमारे सामने है, किस तरह भारत प्रोपेगेंडा कर रहा था और किस तरह उसके जो ये कारिंदे थे किस तरह वो मनफी प्रोपेगेंडा कभी कश्मीरियों के हवाले से कर रहे थे, कभी पाकिस्तान के हवाले से कर रहे थे, तो वो भी हमारे सामने है। फिर हम देखते हैं इन्हीं फौजों को अगर हम देखेंगे किस तरह ये आलमी दहशतगर्दी में भी मुलव्वस है। अभी आपने देखा कनाडा में क्या हुआ, अमेरिका में क्या हुआ, आपने अभी देखा है कतर में जो इनके नेवल ऑफिसर थे उन्होंने क्या किया, आपने यहाँ पाकिस्तान में देखा है जो ये कुलभूषण है कोई सैर सपाटे के लिए नहीं आया था बल्कि पाकिस्तान को कमजोर करने के लिए आया। आज कल वो यहाँ पे ही है, मेहमान बना हुआ है या जेल में है। तो ये सब जो है हमारे सामने है। इसलिए हम समझते हैं कि भारत जो है वो एक आलमी दहशतगर्दी भी कर रहा है। राइट शेख साहब, आपने बड़ा जामे और मुदल्लिल जवाब दिया है। ये फरमाइएगा कि मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल के तनाजुर में जो हम बात कर रहे हैं इस पे मैंने पहली बार इससे सारी सिचुएशन को देखा है कि जिसमें इस हद तक एग्जैजुरेशन है, मैनिपुलेशन है और हक़ाइक़ को मसख़ किया जाना है और फिर इन हक़ाइक़ का मसख़ करने का जो एक सिलसिला है उसका तसलसल के साथ जो है वो इंटरनेशनल कम्युनिटी के सामने एक्सपोजर भी है। सर, व्हेन दे नो द फिगर्स एंड फैक्ट्स, तो आपके ख्याल में फिर भारत का मुहासबा क्यों नहीं किया जा रहा, फिर भारत क्यों नाकाबिल एहतसाब है? देखिए जी, असल में अनफॉर्चुनेटली जो है वो ये है कि इंटरेस्ट को देखा जाता है, जियो इकोनॉमिकल इंटरेस्ट जिसको हम कहते हैं, जियो पॉलिटिकल यानी पॉलिटिकल इंटरेस्ट जिसको हम कहते हैं। फिर ये भी समझते हैं कि भारत की जो आबादी है 1 बिलियन से ज्यादा है, तो उसको भी वो समझते हैं कि हमारी ये मंडी है इस पे कोई जद ना आ जाए। तो ये एक अनफॉर्चुनेट है क्योंकि यूनिवर्सल डिक्लेरेशन जो है ह्यूमन राइट्स है वो हमारे सामने है, जो कोई मादे हुए है मुख्तलिफ ममालिक के दरमियान वो हमारे सामने है, लेकिन हम जब देखते हैं इसकी वायलेशन बबांगी दुहल भारत कर रहा है लेकिन वो किसी के वहाँ जवाबदी नहीं है। तो इसको हम किस नाम से पुकारेंगे? इसको हम इसी नाम से पुकारेंगे जिसको हम कहते हैं दोहरा मयार। हम इसी नाम से इसको पुकारेंगे जहाँ पे मजलूम होता है उसको साथ नहीं दिया जाता है बल्कि जालिम का साथ देके उस मजलूम की जिंदगी को मजीद यानी उलझाव और अजीरन बनाया जा रहा है। तो इसको हम अनफॉर्चुनेट नाम के साथ ही बात कर सकते हैं। शेख साहब, मशकूर हूँ मैं आपका कि आप हमें वक्त दे रहे हैं और इस सूरत हाल पे कमेंट कर रहे हैं। शेख साहब, जो लेजिस्लेशन के हवाले से बात करेंगे तो मैं जो ब्लैक लॉज प्रोमलगेटेड हैं ऑक्यूपाइड जम्मू एंड कश्मीर उस पर ज़रूर बात करना चाहूँगा कि उनकी हैसियत के हवाले से बात कीजिएगा और किस तरह से जो मुतासिर हो रही है हुर्रियत क़यादत भी और साथ साथ आम कश्मीरी भी। कश्मीरियों की अज़ियत में तो यकीनन पहले ही बहुत इजाफा हो चुका है, अब तो मजहबी सतह पर जो है वो दहशत गर्दी का सिलसिला शुरू हो चुका है। जामे मसाजिद जो है वहाँ पर जुमा अदा करने की इजाज़त नहीं दी जाती है, मसाजिद के लाउड स्पीकर्स में जाके जो है वो नमाजियों को तशद्दुद का निशाना बनाया जाता है, उन्हें जय श्री राम का नारा लगाने पर मजबूर किया जाता है। सो जब वहाँ पे मजहबी एतबार से ये हालात हैं तो इस सारी सिचुएशन में जो लॉज हैं क्या इनको ICJ में चैलेंज किया जा सकता है? इन स्पेसिफिक लॉज पे क्या हम यूनाइटेड नेशन से रुजू कर सकते हैं? देखिए जी, असल में जो गंभीर सूरत हाल है ना, जो बहुत क्रिटिकल है, वो यही है कि भारत जिस तरह आगे बढ़ रहा है मकबूजा कश्मीर में, एक जगह पे अगर हम देखेंगे, आपने भी बिल्कुल बात ठीक की है, बहुत सारे मसाजिद हैं जिन पे कदगने हैं, बहुत सारे जगह पे जहाँ पे जुमे की नमाज की भी इजाज़त नहीं है या मस्जिदों में इस तरह आज़ादाना तौर पे जाने की इजाज़त नहीं है, कभी एक बहाने से कभी दूसरे बहाने से। फिर आप इसको इसके साथ जोड़िए, जब यात्रा होती है, भारत के जो लोग आते हैं, हिंदू जो लोग हैं, तो उस वक्त वो हजारों में नहीं लाखों में होते हैं। तो उस वक्त जब वो इतने लोग होते हैं, लाखों में होता, क्या उस वक्त लॉ एंड ऑर्डर की प्रॉब्लम नहीं है? तो असल में हमें यही देखना है, जो गंभीर सूरत हाल है वो ये है कि भारत एक मुनज़्ज़म साजिश के तहत मनावर भाई आगे बढ़ रहा है और वो मुसलमानों की जो वहाँ पे मेजॉरिटी है उसको माइनॉरिटी में चेंज करने के हवाले से आगे बढ़ रहा है,
جو انہوں نے یہ جو ڈیموگرافک چینجز وہاں پہ ہو رہی ہے اس کو ہمیں بہت ہی سنجیدہ لینا چاہیے. وہ بڑی تیزی کے ساتھ آگے بڑھ رہا ہے اور اس حوالے سے آپ نے دیکھا ہے کہ 5 اگست 2019 کا جو انہوں نے اقدام اٹھایا ہے جو ان کے لیے کاغذی طور پہ کوئی رکاوٹ تھی, ورنہ پہلے ہی 10 لاکھ کی فوج موجود ہے, بلیک لاز ہے, اس کو بھی انہوں نے ختم کیا ہے. حالانکہ ہماری جو آواز ہے وہ آزادی کی آواز ہے, ہماری جو جدوجہد ہے وہ بھارت سے خلاصی کی جدوجہد ہے, لیکن اس کو بھی وائلیٹ کیا گیا ہے جو انہوں نے کچھ مخصوص حصے دی تھی. اور اس کے بعد جو اب وہ آگے بڑھ رہے ہیں, یعنی غیر ریاستی باشندوں کو جس طرح اسٹیٹ سبجیکٹ دیا جا رہا ہے, جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ ریاستی دہشت گردی ہے, ہمارے 1 لاکھ سے زیادہ کشمیریوں کو شہید کیا گیا ہے. اور پھر ہم دیکھتے ہیں جو ہماری مذہبی آزادی ہے وہ بھی چھینی جا رہی ہے. یعنی اگر آپ کہیں گے صورتحال جو ہے مقبوضہ کشمیر کی وہ تو ہر لحاظ سے ہے گمبھیر ہے, یعنی ایک سانس لینا بھی وہاں مشکل ہے. لیکن اب جو ہے ہمارے جو اسلامی اقدار ہے اس پہ بھی حملہ کیا جا رہا ہے. اس لیے اگر میں یہ کہتا ہوں کہ ہماری جو فیتھ ہے, ہمارا جو ایمان جو ہے وہ بھی خطرے میں ہے, غلط نہیں ہوگا. شیخ صاحب, اسی گفتگو میں سے جو امپورٹنٹ پوائنٹس ہیں بڑے وہ سینسٹیو بھی ہیں, ان کی اہمیت سے بھی یقیناً جو وہ انکار نہیں ہے, لیکن اس ساری سچویشن میں ڈپلومیٹک فرنٹ پر مختلف چیزیں جو ہمیں سائملٹینیسلی ایڈریس کرنی ہیں. سو واٹ پلان شوڈ بی میڈ اکارڈنگ ٹو دا ریکوائرمنٹس آف نیو ایرا, اور پھر کس طرح سے موٹیویٹ اور ایکٹیویٹ کیا جا سکتا ہے کہ وٹ وی آر پلاننگ اینڈ وٹ وی وانٹ ٹو ڈو وہ کم از کم جو ہے پھر وہ ہوتا ہوا نظر بھی آئے. ناؤ اگر ہم مٹیریل کے حوالے سے بات کرتے ہیں تو سفیشینٹ مٹیریل وی ہیو پرووائڈیڈ اینڈ سفیشینٹ مٹیریل اٹ سیلف انٹرنیشنل کمیونٹی ہیز سین. سو باقی بچتا کیا ہے پھر؟ اور پھر اسی کے ساتھ جو دوسرا سوال میں جوڑنا چاہوں گا وہ یہ ہے کہ آبادیاتی تناسب کی تبدیلی ایک بڑا معاملہ ہے, اور غیر کشمیریوں کو دھڑا دھڑ ڈومیسائل کا اجراء جو ہے وہ کر کے اگر وہاں پہ وہ رائے شماری کے تناظر میں آبادیاتی تناسب تبدیل خدا نخواستہ کر گزرتے ہیں یا کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو ہمارے پاس باقی سولوشن کیا بچے گا؟ الٹیمیٹ اقوام متحدہ کی قرارداد تو یہی کہتے ہیں کہ جی رائے شماری ہو جائے گی. رائے شماری کے لیے حقائق بھی تو وہی ہونے چاہیے نا جو اوریجنل ہیں, حقائق بھی تو مسخ ہو رہے ہیں. اس پہ کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں تو یہی تو بات ہے نا, آپ نے بالکل اچھا سوال کیا, بڑا امپورٹنٹ سوال کیا. اصل میں پہلے تو مسئلہ کشمیر جو ہے وہ تو ایک بین الاقوامی مسئلہ ہے اور اقوام متحدہ میں قراردادیں موجود ہیں. اس حوالے سے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی 18 قراردادیں بھی پاس ہوئی ہے جس میں کہا گیا کہ حتمی فیصلہ جو ہے وہ کشمیری عوام کو کرنا ہے. تو اس کی ایک بین الاقوامی حیثیت ہے, بھارت مانے یا نہ مانے, لیکن کشمیر کے یہ نہیں جو اقوام متحدہ کی قراردادیں ہیں وہ اپنی جگہ بالکل برقرار ہے. اب جو آپ نے بات کی ہے وہ بات بڑی امپورٹنٹ ہے, وہ یہ ہے کہ کل اگر کہا جائے گا کہ چلے ٹھیک ہے ہم آپ کو رائے کا اختیار دیتے ہیں, آپ بتائیں آپ کے پاس جو آپشن ہے کہاں پہ آپ جانا چاہتے ہیں, تو یہ رائے کن کو دینا ہے؟ وہ کشمیریوں کو دینا ہے, اور میجارٹی کا دیکھا جائے گا کہ فیصلہ کیا ہے اور اسی پہ عمل ہو جائے گی. لیکن آپ دیکھ لیجئے وہاں پہ جب کشمیری پشتی باشندے نہ ہو جو ووٹ وہاں پہ ڈالیں گے وہ کون ڈالیں گے؟ وہ وہی غیر ریاستی باشندے ڈالیں گے جن کو انہوں نے اسٹیٹ سبجیکٹ دیے ہوں گے, جن کو انہوں نے ریاستی باشندہ بنایا ہوگا, حالانکہ وہ ریاستی باشندے نہیں ہیں. تو اس لیے اس حوالے سے یہ تو زیادہ جو ہے لمحہ فکریہ کا یعنی یہ ہے سچویشن ہے, یہ تو زیادہ ہی ہر لحاظ سے جو سچویشن ہے یعنی یہ غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے, کیونکہ کل اگر اس پہ بھارت تیار ہو جائے, دیر سویر ہو سکتی ہے لیکن آنا تو ان کو پڑے گا, ٹھیک ہے. تو اس لیے اس کی بڑی یعنی یہ صورتحال کو ہمیں مد نظر رکھنا چاہے. اب جہاں تک تعلق آپ نے بتایا ہے کہ کیا کرنا چاہیے کیا نہیں کرنا چاہیے. دیکھیے جب وین یو آر رننگ موومنٹ تو آپ کو پتا ہوتا ہے اس میں دیر بھی لگ سکتی ہے, گرچہ اس وقت جو ہے کشمیریوں پہ بہت بڑی آزمائش ہے اور بہت ان کی قربانیاں ہیں, لازوال قربانیاں ہیں, جہاں پہ یعنی یہ آپ حراستی قتل کی بات کریں گے 8,000 سے زیادہ ہے, جہاں پہ آپ مولسٹیشن کی بات کریں گے 12,000 سے زیادہ ہے, جہاں پہ یتیموں کی آپ بات کریں گے یعنی 1-1.5 لاکھ سے زیادہ ہے, جہاں تک بیواؤں کی بات کریں گے 23,000 سے زیادہ ہے, جہاں پہ آپ شہادت کی بات کریں گے
1 लाख سے زیادہ ہے. یہ تو میں 88 کی بات کروں گا, 47 کی بات نہیں کروں گا, جہاں پہ محتاط اندازے کے مطابق جو اس وقت لندن کے اخبار نے بتایا کہ 2.5 لاکھ لوگ ایک ہی ساتھ قتل کیے گئے ہیں. یعنی کشمیریوں کی لازوال قربانیاں ہیں. تو یہ سب چیزیں جو ہے یہ موجود ہے. تو اس لیے ہم سمجھتے ہیں کہ یہ اس لیے ضروری ہے کہ جو ہماری جو آواز ہے, کوئی دیکھے میں آپ کو بتاؤں گا, کوئی ساتھ دے نہ دے, ٹھیک ہے نا, کیونکہ آج کل جو دنیا ہے, یہ جو کنٹمپریری ورلڈ ہے, جس میں مفادات کو زیادہ ترجیح دی جاتی ہے, زبانی بہت کچھ کہا جاتا ہے لیکن پریکٹیکلی اس کے برعکس کیا جاتا ہے. لیکن کشمیریوں کے پاس اس کے بغیر کوئی آپشن نہیں ہے کہ وہ اپنی جدوجہد کو جاری و ساری رکھے. جو اتنی میں نے آپ کو گن لیا ہے, کتنی اس میں شہادتیں ہیں, کتنی اس میں قربانیاں ہیں, تو وہ لوگ جو گئے ہیں وہ ایک مقصد کے لیے گئے ہیں. تو ان کے اس مشن کو تبھی پائی تکمیل تک پہنچا سکتے کہ ہم اپنی جدوجہد کو جاری و ساری رکھیں گے. اس حوالے سے کشمیریوں پہ جو یعنی ذمہ داری آتی ہے, مقبوضہ کشمیر کے عوام کی میں بات کروں گا, وہ لازوال قربانیاں ہیں, وہ اس سے اور زیادہ کتنی قربانیاں دے سکتے ہیں. ہاں, یہ ضروری ہے جو باقی فرنٹس ہے, ہمیں ایک ہی فرنٹ پہ ایکٹیو رہنے کی ضرورت نہیں ہے. پاکستان کا جہاں کا تعلق ہے, پاکستان نے ہمیشہ کشمیریوں کی مدد کی, اور اللہ کے بعد اگر کوئی ہے وہ یہی پاکستان ہے, مملکت خدا داد پاکستان. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ہمیں ہر محاذ پہ ایکٹیو رہنے کی ضرورت ہے, کیونکہ ہمارا جو دشمن ہے وہ مکار بھی ہے, چالاک بھی ہے, اور چانکیا کا فالوورز بھی ہے. تیرے بدلنے میں دیر نہیں لگاتا. جس کے پاس کوئی اصول نہیں ہے, جس کے پاس کوئی پرنسپل نہیں ہے, وہ بھی ہمیں مد نظر رکھنا چاہیے. وہ صرف اور صرف مذاکرات کے لیے آتا ہے, ٹائم ڈیلے کے لیے. اور ہم دیکھتے ہیں مسئلہ کشمیر اتنا یعنی یہ مسئلہ ہے, یعنی ایمیکیبل سولوشن اس کا بڑا آسان ہے کہ اگر فریقین بیٹھے ٹیبل پہ اور اس کا حل نکل سکتا ہے. لیکن اس کے لیے سب سے بڑا جو رکاوٹ ہے وہ خود بھارت ہے, جس نے یہ اقوام متحدہ میں مسئلہ لے کے گیا ہے. تو اس لیے کشمیریوں کے پاس اس کے علاوہ آپشن نہیں ہے کہ وہ اپنی جدوجہد کو جاری رکھے, اور اللہ تعالیٰ سے پر امید بھی رہے, اور اللہ تعالیٰ سے دعا گو بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری اس آزمائش کو جلد از جلد ختم کرے اور ہمیں آزادی سے نصیب کرے. آمین ثم آمین. بہت بہت شکریہ شیخ عبد المتین صاحب آپ کا. سر آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. آل پارٹیز حریت کانفرنس مقبوضہ کشمیر کی صورتحال کے حوالے سے ہم سے گفتگو کر رہے تھے.